Whenever Pakistan is on the right track, हमेशा से फितने सर उठाने लग जाते हैं। ये इस्लामाबाद तिरलाई मस्जिद में जो धमाका किया गया, ये यूं ही अचानक नहीं हुआ। ये एक मुकम्मल प्लानिंग के साथ, एक मनसूबाबंदी के तहत किया गया, बिकॉज पाकिस्तान वॉज ऑन द राइट ट्रैक। बसंत मनाई जा रही है, एशियाई लीडर्स पाकिस्तान आए हुए हैं, दीगर ममालिक से लोग पाकिस्तान आए हुए हैं। ऑपरेशन रद्दुल फितना कामयाब हो चुका है। बलोचिस्तान में, खैबर पख्तूनख्वा में और पूरे मुल्क में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किए जा रहे हैं और चुन चुनकर भारतीय फितनों को एलिमिनेट किया जा रहा है। इस तमाम तर सूरत हाल में पाकिस्तान की इंटरनेशनल पोजीशन मजीद मजबूत हो रही है, लेकिन एक हादसा, एक प्रोपेगंडा किया जाता है, पाकिस्तान को लहू लहू करने की कोशिश की जाती है। इसके पीछे क्या मकासद थे, ये किस तरीके से हमला किया गया, किसको निशाना बनाना था, वो कौन था जिसने ये सब कुछ किया, ये सब और बहुत कुछ आपको आज हम बताएंगे। आप सब पर सलामती हो, अनफोल्ड पाकिस्तान में खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, इस्लामाबाद तिरलाई मस्जिद में धमाका होता है, बड़ी एक अफसोसनाक खबर है और पूरे पाकिस्तान में इस वक्त मजम्मत की जा रही है। पूरा पाकिस्तान इस वक्त अफसुर्दा है और पूरे पाकिस्तान की जानिब से बड़ी तनकीद भी की जा रही है। तनकीद के साथ साथ ये भी कहा जा रहा है कि आखिर इस हमले के पीछे कौन मुलव्विस था। अब जो पाकिस्तानी अवाम की जानिब से कहा जा रहा था, जब हमारी इंटेलिजेंस एजेंसियों ने कार्रवाई की, जब तहकीकात की हमारी मुतहर्रिक हुई एजेंसियां, तो फिर उसके तहत पता लगा कि ये एक मुनज़्ज़म मनसूबाबंदी के तहत हमला किया गया था। अभी तक आपको अगर नाज़रीन हम बताते चले तो 32 अफराद के शहीद होने की इतलात मौसूल हो रही हैं, 162 ज़ख्मी हो चुके हैं, जबकि 29 की हालत तशवीशनाक बताई जा रही है। नाज़रीन, जब भी ये हमला किया जाता है तो फिर कुछ अकाउंट्स मुतहर्रिक हो जाते हैं, कुछ अकाउंट्स एक्टिव हो जाते हैं, और जैसे कि आपने हमेशा देखा है कि पाकिस्तान के खिलाफ जब भी कोई खबर आती है, पाकिस्तान को जब भी इस तरीके का कोई निशाना बनाने की कोशिश की जाती है, तो कुछ अकाउंट्स एक्टिव हो जाते हैं जिनके अंदर BLA और बैरून मुल्क से भारतीय स्पॉन्सर्ड कुछ अकाउंट्स होते हैं और कुछ सरहद के इस पार अफगानिस्तान से भी अकाउंट्स होते हैं, वो भी एक्टिव हो जाते हैं। देखा गया, अकाउंट्स एक्टिव होते हैं, एक मुहिम शुरू की जाती है। भारतीय मीडिया तो बड़ा खुश दिखाई दे रहा था, भारतीय मीडिया तो इसको ऑपरेशन सिंदूर का नाम भी दे रहा था। और ये अगर हम कहें कि गलत नहीं होगा कि ये भारत के साथ भारत ने मिलकर अफगानिस्तान को इस्तेमाल करते हुए फितना अल खवारिज, फितना अल हिंदुस्तान, इजराइल के साथ मिलकर यह ऑपरेशन सिंदूर 2 लॉन्च किया है। और यही पाकिस्तान के लीडर्स की जानिब से भी कहना है कि भारत के वजीर दिफा जब ये बात करते हैं कि ऑपरेशन सिंदूर अभी ख़त्म नहीं हुआ, ऑपरेशन सिंदूर 2 अभी जारी है, तो भारत ने फितना अल खवारिज, फितना अल हिंदुस्तान के साथ मिलकर एक मनसूबाबंदी के तहत पाकिस्तान को लहू लहू करने की कोशिश की। लेकिन पाकिस्तान का अज़्म, पाकिस्तान का हौसला उनकी इस कार्रवाई से न तो टूटा है, न हम बिके हैं, न हम झुके हैं, बल्कि मजीद मजबूत बनकर उभरे हैं और मजीद मजबूत बनकर उभरेंगे। ये कार्रवाई किस तरीके से की गई नाज़रीन, वो भी आपको बताते हैं। इस कार्रवाई में एक शख्स, यासिर नामी शख्स मुलव्विस था, जिसके घर पर छापा मारा जाता है और जिसने उसकी सहूलतकारी की थी। अभी तक 4 अफराद के गिरफ्तार होने की इतलात मौसूल हो रही हैं। पेशावर में उसके घर पर छापा मारा जाता है, उसके 2 भाइयों समेत एक खातून को वहां से गिरफ्तार कर लिया जाता है और फिर कुछ तहलका खेज इंकशाफात होते हैं। यह शख्स, यासिर नामी शख्स, जो कि इस धमाके में मुलव्विस था, ये अफगानिस्तान में 5 माह तक तरबियत हासिल करता रहा। अब अफगानिस्तान में 5 माह तक उसने फायरिंग करने की, खुद कुछ धमाके करने की और तरबियत हासिल की, जो कि पाकिस्तान ने बारहा कहा है कि अफगानिस्तान के अंदर ऐसे सेंटर्स मौजूद है, ऐसे ठिकाने मौजूद है जो कि फितना अल खवारिज को, फितना अल हिंदुस्तान को ट्रेन करते हैं और वो दिल्ली की स्पॉन्सरशिप पर ऑपरेट हो रहे हैं, वो दिल्ली की स्पॉन्सरशिप पर चल रहे हैं। और अब तो अक़वाम मुत्तहिदा ने भी ये रिपोर्ट जारी कर दी है कि अफगानिस्तान की सरजमीन दहशतगर्दों का एक गढ़ बन चुकी है, जहां पर ये सब रीग्रुप हो रहे हैं, जनरेट हो रहे हैं, जहां पर इनको तरबियत फराहम की जा रही है। और फिर पाकिस्तान पर यह दोबारा से हमला करना इस बात का मुंह बोलता सबूत है उस शख्स का जिसका ताल्लुक अफगानिस्तान से था, उस शख्स का जो कि अफगानिस्तान के अंदर तरबियत हासिल करता रहा और फिर दिल्ली की स्पॉन्सरशिप का उनका मीडिया जिस तरीके से इस हमले को पोर्ट्रे करा था, यह इस बात का मुंह बोलता सबूत है। सिर्फ ये नहीं नाज़रीन, बल्कि ये जो कार्रवाई की गई, ये सबसे पहले जो इब्तिदाई तहकीकात हुई है उसके मुतालिक 4 से 6 किलो बारूदी मवाद इस
دھماکے میں استعمال کیا گیا، جو یہ ترلائی کی مسجد میں دھماکہ کیا گیا، اور پہلے فائرنگ کی گئی، پہلے فائرنگ کرنے کے بعد پھر یہ دھماکہ کیا گیا مسجد کے اندر جا کر۔ پہلے 2 فائرز باہر کیے گئے تھے اور 4 فائرز مسجد کے اندر کیے گئے، جن کے خول بھی برآمد ہوئے ہیں، اور اس کے بعد پھر یہ خودکش دھماکہ کیا گیا اس شخص کی جانب سے۔ اب ناظرین، پاکستان جو ہے، پاکستان کی جانب سے بڑا ایک ہارڈ رسپانس آیا ہے اور پاکستان نے کارروائیاں کرنا شروع کر دی ہے۔ کوئی معافی نہیں ہے۔ وہ فتنے جو کہ ہمارے شہریوں کو نشانہ بنا رہے ہیں، ان کے لیے کوئی معافی نہیں ہے، ان کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے پاکستان میں، ان کے لیے سانس لینا تک بحال کر دیا جائے گا، اور ہماری آرمڈ فورسز مکمل طور پر متحرک ہو چکی ہیں، اور یہ جتنے بھی پروپیگنڈا اکاؤنٹس ہیں ان کا بھی انجام بہت جلد آپ دیکھیں گے۔ وزیر دفاع کی جانب سے اسٹیٹمنٹ ہماری آتی ہے خواجہ آصف کی جانب سے کہ یہ بھارت اور طالبان کا جو لنک ہے ایک، یہ مکمل طور پر ایکسپوز ہو چکا ہے۔ ان دونوں کے مابین یہ جو لنکس ہیں، ان دونوں کے مابین یہ جس طریقے کے تعلقات ہیں اور جس طریقے سے منظم منصوبہ بندی کے تحت کارروائیاں کی جاتی ہیں پاکستان کے خلاف، پاکستان کے امن کو خراب کرنے کی جو کوشش کی جاتی ہے، اب یہ مکمل طور پر ایکسپوز ہو چکے ہیں۔ مسجد پر حملہ یہ نہ صرف دین کی تعلیمات کے خلاف ہے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ دین اور اس ملک کے جو دشمن ہیں وہ حملے کرتے ہیں۔ یہ خارجی ہیں جنہوں نے پاکستان کے معصوم شہریوں کے اوپر ایک مسجد کے اندر حملہ کیا، ایک عبادت گاہ کے اندر حملہ کیا۔ اس سے زیادہ مزید کیا گھٹیا حرکت آپ ان سے ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں؟ اب ناظرین، اس کے ساتھ ساتھ جو ہماری وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں مریم نواز صاحبہ، ان کی جانب سے اپنی تمام تر تقریبات منسوخ کر دی گئی ہے بسنت کے حوالے سے، کیونکہ ناظرین سرحد کے اس پار بھی، سرحد کے اس پار بھی یہ اکاؤنٹس جو ہم نے آپ کو بتایا مسلسل ایکٹیو ہو چکے تھے، چونکہ پاکستان کی بڑی ایک پازیٹیو امیج جا رہی تھی، بڑے پاکستان کی جو انٹرنیشنل پوزیشن ہے وہ مضبوط ہو رہی تھی، بسنت کا تہوار منایا جا رہا تھا، بلوچستان کے اندر، کے پی کے اندر دہشت گردی کو ایلیمنیٹ کرنے کے لیے کارروائیاں کی جا رہی تھیں، انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز کیے جا رہے تھے، لیڈرز پاکستان آئے ہوئے تھے، ایشیائی لیڈرز پاکستان آئے ہوئے تھے۔ تو اس تمام تر صورتحال کو دیکھتے ہوئے ایک تو حملہ کیا جاتا ہے اور اس کے بعد پھر ڈیجیٹل پروپیگنڈا بھی شروع کر دیا جاتا ہے۔ اس ڈیجیٹل پروپیگنڈے کے اندر یہ کہا جاتا ہے کہ اسلام آباد لہو لہو ہو چکا ہے اور یہاں پر عوام اور شہری بسنت بنا رہے ہیں، جس کے تحت پھر ناظرین مریم نواز صاحبہ کی جانب سے کہا جاتا ہے کہ میں اپنی تمام تر ایکٹیویٹیز کو منسوخ کر رہی ہوں۔ وہ اپنی تمام تر ایکٹیویٹیز کو منسوخ کرتی ہے۔ اقوام متحدہ، دیگر ممالک، انٹرنیشنل آرگنائزیشنز، عرب ممالک کی جانب سے، ترکیہ کی جانب سے، اس کے ساتھ ساتھ جو رشیا ہے، رشیا کی جانب سے، چائنا کی جانب سے، یو این کا ہم نے آپ کو بتا دیا، ان کی جانب سے، تمام تر ممالک کی جانب سے کنڈیم کیا جاتا ہے اس واقعے کو، اور بڑا افسوس کا اظہار کیا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ ہم اس مشکل وقت میں پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ تو پاکستان کی ساکھ کو تو نقصان نہیں پہنچا پائے، ہاں، لیکن اپنے لیے ایک نئی قبر انہوں نے لازمی تیار کر دی ہے، اور جس کا انجام اب جب تک ان کو نہیں اپنے انجام تک پہنچتے، جب تک ان کو وہ انجام نہیں مل جاتا، تب تک پاکستان کے آرمڈ فورسز، تب تک پاکستان کے شہری رکنے والے نہیں ہے، جھکنے والے نہیں ہے، بکنے والے نہیں ہے، اور اس واقعے کو بھولنے والے نہیں ہے۔ اور یہی شہریوں کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ یہ بھارت اسرائیل کے مل کر انہوں نے یہ ایک گھٹیا منصوبہ بندی کے تحت پاکستان کے امن کو خراب کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن ان فتنوں کو جب تک ایلیمنیٹ نہیں کر دیا جاتا تب تک ہم چین سے نہیں بیٹھیں گے۔ وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف کی جانب سے جو بین الاقوامی منظرنامے پر جتنی بھی کنڈیمنیشنز آئی ہیں، پاکستان کے ساتھ کھڑا ہونے کی بات چیت جو کی گئی ہے، تو اس حوالے سے پاکستان نے بڑا ایک اچھا موقف دیا ہے کہ ہم مشکور ہیں آپ لوگوں کے کہ اس مشکل وقت میں آپ نے پاکستان کے ساتھ کھڑے ہونے کا فیصلہ کیا، اور پاکستان اسی طریقے سے دہشت گردی کو ایلیمنیٹ کرنے کے لیے دن رات محنت کرتا رہے گا، اور جب تک یہ فتنے ایلیمنیٹ نہیں ہو جاتے تب تک ہم چین کا، سکھ کا سانس نہیں لیں گے۔ تو یہ نیٹ ورک جو ہے بھارت کا، اسرائیل کا، یہ ایکسپوز ہو چکا ہے، اور تحقیقات مزید جاری ہے۔ انشاءاللہ وہ تمام تر سہولت کار، وہ تمام تر افراد جو کہ اس کارروائی میں ملوث تھے، ان کو ان کے منطقی انجام تک پہنچا کر ہی ہم دم لیں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔